बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम किताब मौत का मंज़र को आगे कंटिन्यू करेंगे। उससे पहले अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन प्रेस कर दें। तो शुरू करते हैं। सवालाते मुनकर नकीर। कब्र में 3 सवाल। पहला सवाल मैयत से करेंगे, मिन रब्बु का, तेरा रब कौन है। दूसरा सवाल ये होगा, मा दीनु का, तेरा दीन क्या है। तीसरा सवाल ये होगा, मा तक़ूलु फ़ी हाज़ा रजुल मोहम्मद, इस शख्स मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतल्लिक तो क्या कहता था। एक ही वक्त में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम कब्रों में कैसे होंगे। इस तीसरे सवाल के मुतल्लिक कि ये पूछा जाएगा कि इस शख्स मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतल्लिक तो क्या कहता था, ये सवाल हर मैयत से होगा। एक वक्त मरने वाले कई लोग होते हैं, कोई कैसे होगा, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कब्र में तशरीफ़ लाने की कैफियत क्या होगी। जवाब, इस अक़दा को हल करते हुए उस्ताद अल-मुहक्किकीन व अल-मुदक्किकीन रईसुल अस्किया उस्तादी अल-मुकर्रम हज़रत अल्लामा मौलाना मुफ्ती मोहम्मद हुसैन साहब नईमी रहमतुल्लाह अलैह जामिया नईमिया गढ़ी शाह लाहौर ने फरमाया, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आम लोगों की कब्र में मौजूद होना मायनवी होगा, यानी आपका अक्स व परतू तो साहिब कब्र के सामने होगा और कुछ उनसे ज़ायद मरातिब वाले लोगों की कब्रों और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मिज़ार अनवर के दरमियान से हिजाब उठा लिए जाते हैं। और अगर मज़ीद मर्तबा रखने वाले हजरात होंगे तो उनकी कब्रों में भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद बनफ्स नफीस तशरीफ़ ला कर जलवागर होंगे। जब मौत देने वाला फरिश्ता मलकुल मौत यानी हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला की दी हुई कुदरत से एक वक्त में कई जगह हासिल हो सकता है, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक वक्त में कई जगह तशरीफ़ ले जाना कैसे मना होगा, जबकि वो भी अल्लाह की कुदरत पर मौकूफ़ है। क्या अल्लाह ताला की कुदरत में शक कर लिया जाए कि वो कैसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तमाम जगह पहुँचा देगा। रब कुद्दूस की शान में और कुदरत में तरद्दुद रखना तो यकीनन कुफर है। अगर अल्लाह ताला को कादिर तस्लीम कर लिया जाए और फिर कहा जाए कि अल्लाह ताला को कुदरत हासिल है लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान के लायक नहीं कि वो हर जगह जा सकें, तो इसका मतलब माज़अल्लाह ये होगा कि आपकी शान को शैतान से भी कम दर्जा दे दिया जाए, क्योंकि शैतान को रब ताला ने हर जगह जाने और इंसानों को वसवसा डालने की इजाज़त दे दी है। उसे ये ताकत भी हासिल है कि वो हर जगह जाता भी है। असल में ये तीनों कौल मरका बाब असबात अज़ाबुल कब्र में मुल्ला अली कारी रहमतुल्लाह अलैह ने जिक्र किए हैं। उस्ताद अल-मुकर्रम हज़रत मुफ्ती मोहम्मद हुसैन साहब ने उनमें ही तत्बीक दी है। पहला कौल, लफ्ज़ हाज़ा इसम इशारा है। इससे ये बताना मकसूद है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कब्र में तशरीफ़ लाना मायनवी तौर पर होगा, जो कि सूरी की तरह ही होगा। इसम इशारा का जिक्र करने में मुबालगा है, यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अक्स और तमसील सामने होंगे। बिल्कुल यही सूरत समझ आएगी, आप खुद बज़ात तशरीफ़ फरमा हैं। दूसरा कौल, मैयत और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरमियान से हिजाब उठा लिए जाएंगे, यहाँ तक कि वो आपको देख रहा होगा और उस वक़्त उससे सवाल किए जा रहे होंगे। ख्याल रहे कि इस कौल को मरका में इब्न हजर रहमतुल्लाह अलैह के कौल के रद्द के लिए जिक्र किया गया है। तहम एक कौल है जैसे कि खुद मुल्ला अली कारी रहमतुल्लाह अलैह ने ये अल्फाज तहरीर किए जैसे कहा गया है। तीसरा कौल, जब ये तस्लीम किया जाए कि इसम इशारा हाजा का इस्तेमाल इसीलिए हुआ है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कब्र में खुद तशरीफ़ फरमा होंगे, तो उसका मतलब ये हो सकता है कि बाज़ कब्रों में तशरीफ़ लाते हों और बाज़ में ना आते हों। ज़्यादा ज़ाहिर बात यह है कि जिन लोगों ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ज़ाहिरी हयात में पाया है, यानी सहाबा कराम, उनकी कब्रों में खुद तशरीफ़ ले जाते हों, या इसी तरह आपकी ज़ियारत से कोई शख्स भी किसी वक्त में मुशर्रफ हुआ तो उसकी कब्र में आप खुद बनफ्स नफीस तशरीफ़ ले जाते हों। ये 3 कौल अगरचे इस मसले में 3 किस्म के मज़हब हैं, लेकिन इन तमाम में तत्बीक देकर बतौर महाकमा किबला मुफ्ती साहब मज्जला अला ने इन तमाम को जमा किया है।
सईद उल-औलिया हज़रत पीर मेहर अली शाह रहमतुल्लाह अलैह का मौक़िफ़। हज़रत पीर साहब नूरुल्लाह मरकज़ा का मौक़िफ़ ये है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद तशरीफ़ लाते हैं। इसम इशारा को वज़ा ही इसलिए किया गया है कि लफ्ज़ हाज़ा मुफ़रद मुज़क्कर महसूस मबसर पर दलालत करे, ये उसका हकीकी मायनी है। और कानून है कि किसी लफ्ज़ का हकीकी मायनी लिया जा सके तो मजाजी मायनी नहीं लिया जाता। इसलिए लफ्ज़ हाज़ा के हकीकी मायनी का एतबार करते हुए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सामने मौजूद होना ज़रूरी है। इस मसले पर सईद उल-औलिया हज़रत पीर मेहर अली शाह रहमतुल्लाह अलैह अपना मौक़िफ़ मक्का मुकरमा में मदरसा सोलतिया के शेख उल हदीस साहब के सामने पेश करना और हज में जाते हुए दौरान सफ़र मदरसे के एक तालिब इल्म मौलवी साहब से गुफ्तगू फरमाने का मुकम्मल वाक़या नकल कर रहा हो, जो बहुत ही मुफीद है क्योंकि ये बहुत ही इल्मी बहस है। दुरूद मुस्तग़ास पर गुफ्तगू। जहाज़ में एक साहब दुरूद मुस्तग़ास पढ़ रहे थे जिसमें एक फ़िक्रा अल-मुस्तग़ास इला हज़रत अल्लाह ताला अस्सलाम वस्सलाम अलैका या रसूलल्लाह, अल्लाह ताला के हुजूर आपसे ही फरियाद तलब की जा रही है या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप पर सलात व सलाम हो बार बार आता है। ये दुरूद शरीफ अक्सर बुजुर्गान दीन और खुसूसन हज़रत किबला आलिम कुदसरा और उनके मुतवस्सिलीन के मामूलात से है। आप फरमाया करते थे कि इसका नागा हरगिज़ न करना चाहिए क्योंकि इसमें अजीबोगरीब तासीरात हैं। अगरचे इसके मौलफ़ के मुतल्लिक़ इस नवाह में तबाशुदा नुस्खों में कोई जिक्र नहीं, लेकिन हज़रत शेख अल-जामी ने अपने मसौदात में लिखा है कि 1355 हिजरी में मुझे रजब हिंदी की दुकान वाक़या मदीना आलिया पर उसका एक नुस्खा मतबूआ देखने का इत्तफ़ाक़ हुआ, तो उसमें तरतीब दहिंदा का नाम सईद अहमद कबीर रफ़ाई तहरीर था, जो मशाहीर इराक़ में से हुए हैं और हज़रत गौसे आज़म रहमतुल्लाह अलैह के हम असर और उनसे मुस्तफ़ीज़ थे। आपके मलफूज़ात का मजमूआ अल-बुरहान अल-मुवय्यद के नाम से मौसूम है, जिसका उर्दू तर्जुमा मौलवी अशरफ अली थानवी के भाई मौलवी ज़फ़र अहमद थानवी ने किया है और मौलवी अशरफ अली थानवी साहब ने उस पर तकरीज़ तहरीर की है। अगर दुरूद मुस्तग़ास शरीफ हज़रत अहमद रफ़ाई की तरतीब है तो निदाए गायबाना के जवाज़ पर एक और बहुत बड़े बुजुर्ग का अमल दलील बन जाता है, जिसकी विलायत पर तमाम अहले इस्लाम का इत्तफ़ाक़ है। जिन वजीफ़ा ख्वां हज़रत पर एतराज़ किया गया था वो ख्वाजा अब्दुर्रहमान चौहरवी हज़ारवी रहमतुल्लाह अलैह थे। उन्होंने हज़रत किबला आलिम कुदसरा की खिदमत में हाजिर होकर दरियाफ्त किया तो आपने फरमाया कि जायज़ है। जब मकरानी मौलवी साहब को मालूम हुआ तो उन्होंने आपसे इसके जवाज़ में सबूत मांगा। आपने फरमाया हदीस बुखारी जिसकी वजाहत आ रही है, वो कहने लगे हाजी रहमतुल्लाह महाजिर मक्की 30 वर्ष से बुखारी शरीफ का दर्स दे रहे हैं और ऐसी निदाए गायबाना को नाजायज़ करार देते हैं। आपने फरमाया हाजी साहब भी हमारी तरह के ही एक इंसान हैं। मौलवी साहब ने कहा क्या उनके सामने आप ये फ़िक्रा कह देंगे? फरमाया हाँ कह दूंगा। इन दिनों हाजी रहमतुल्लाह महाजिर मक्की मदरसा सोलतिया के सदरात पर मुतमक्किन थे और ये आपकी उम्र शरीफ का आखिरी साल था, क्योंकि अगले साल ही 1309 हिजरी में आपका विसाल हो गया। जहाज़ में हज़रत से दुरूद मुस्तग़ास पर गुफ्तगू करने वाले मौलवी साहब मदरसा सोलतिया में तालिब इल्म थे और वतन से तातीलात गुजारने के बाद वापस जा रहे थे। उन्होंने मक्का शरीफ में पहुंचकर जनाब हाजी साहब से उस गुफ्तगू का जिक्र किया तो उन्होंने कहा कि अच्छी बात है, वो साहब मिलें तो उन्हें ले आइएगा, उनके दलाइल सुनेंगे। मगर हाजी साहब के नाइब मदरस मौलाना मोहम्मद गाजी जोश में आ गए और उन्होंने हज़रत के इल्म का इम्तहान लेने और आपको लाजवाब करने के ख्याल से कई किताबों से मुश्किल और अदब यानी पेचीदा इल्मी सवालात जमा करने शुरू कर दिए। उस्ताद अल उलमा मौलाना मोहम्मद गाजी की हज़रत गोलवी से पहली मुलाकात। मौलाना गाजी मोची कुड्डी इलाका अटक के खटक पठान थे। मौलाना अहमद हुसैन कानपुरी से तालीम हासिल की और मक्का शरीफ में हाजी रहमतुल्लाह साहब से इल्म हदीस की तकमील करके वहीं मदरसा सोलतिया में मदरस हो गए। आप तमाम अलूम मतदावला में तबखर रखते थे, खुसूसन इनमें तजवीद और किरत में महारत तामा थी। जब हज़रत कुदसरा से मुलाकात हुई तो इस कदर अज खुद रफ्ता हो गए कि मदरसा सोलतिया की तदरीस से मुस्तफ़ा होकर गोलरा शरीफ आ गए और बाकी ज़िंदगी उसी जगह दरस व तदरीस और फतावा नवीसी में गुजार दी। हज़रत अजी साहब हज़रत पीर मेहर अली शाह रहमतुल्लाह के वालिद गिरामी के पहलू में दफन है। रद्द वहाबियत में अजाला आपकी यादगार तहरीर है। हज़रत बाबू जी पीर गुलाम मुहिउद्दीन मज़ला
کہ بڑے صاحبزادے شاہ غلام محی الدین المعروف جناب بڑے لالا جی مدضلع فرماتے ہیں کہ جناب استاد محمد غازی صاحب فرماتے تھے کہ ابتداً جب مکہ معظمہ میں حضرت قبلہ عالم قدسرہ کی تشریف آوری اور علمی شہرت کا چرچا ہوا کہ پنجابی سید بڑا عالم فاضل اس سال حج کے لیے آیا ہے اور اس کی مکرانی طالب علم سے درود مستغاث پر جہاز میں گفتگو کا حال بھی معلوم ہوا تو انہیں دیکھنے کا بے حد اشتیاق پیدا ہوا۔ ساتھ ہی ایک دوسرے بنگالی مولوی سے مل کر میں نے کچھ مشکل عملی سوالات جمع کیے کہ آپ سے پوچھیں گے، اور کافی تلاش کے بعد خواجہ عبدالرحمن چوروی ہزاروی رحمۃ اللہ علیہ کی وساطت سے ہم نے آپ کو بیت اللہ شریف کے سامنے مراقب پایا۔ جب قریب گئے تو آپ نے بیٹھنے کا اشارہ فرمایا، لیکن آپ پر کچھ ایسی حالت طاری تھی کہ جو ہی ہماری نظر پڑی رکعت طاری ہو گئی اور بحث مباحثے کا خیال دل سے جاتا رہا۔ میں شرم کے مارے اپنے ہمراہی بنگالی مولوی سے آنسو چھپاتا تھا کہ کیا کہے گا، کیسی شیخی سے آیا تھا، کیسے رو رہا ہے، مگر جب میں نے بالآخر اس کی طرف دیکھا تو وہ بھی رو رہا تھا۔ تھوڑی دیر بعد حضرت نے ہم سے حال دریافت کیا، مگر مجھ سے بات نہ ہو سکتی تھی۔ آخر کار میں نے آپ سے مدرسہ سولتیہ میں اپنی جائے رہائش قیام کے لیے عرض کیا تو آپ نے شکریہ ادا کرتے ہوئے فرمایا، مولوی صاحب میرے لیے یہی جگہ اچھی ہے، لیکن میرے بہت اصرار پر فرمایا اچھا وہیں ٹھہر جاؤں گا، وہاں قضائے حاجت وغیرہ کے لیے سہولت ہوگی، یہاں بپاس ادب بہت دور جانا پڑتا ہے۔ چنانچہ ہمارے ساتھ مدرسہ میں تشریف لے آئے۔ مولانا محمد غازی فرماتے تھے کہ ان دنوں حضرت پر کچھ ایسی کیفیت طاری رہتی تھی کہ آپ پر نظر پڑتے ہی رکعت طاری ہو جاتی۔ عموماً حرم شریف میں بیت اللہ کے بالمقابل یاد خدا میں مستغرق رہتے، بہت کم گفتگو فرماتے، اور جب کچھ کہتے تو اس میں بلا کی جاذبیت ہوتی۔ جب آپ واپس ہونے لگے تو فرمایا، مولوی صاحب آپ کی والدہ صاحبہ کا تقاضا ہے کہ آپ واپس وطن تشریف لے چلیں۔ میں نے عرض کی فن قرأت میں کچھ استباق مغربی قاری صاحب سے لینے ابھی باقی ہیں، سند لے کر انشاءاللہ حاضر ہو جاؤں گا۔ آپ نے فرمایا، مولوی صاحب کیا ہوا، ابراہیم نہ پڑھا ابراہیم پڑھ لیا۔ بس اتنا ہی فرمانا تھا کہ میرے دل کی کیفیت بدل گئی اور میں فوراً تیار ہو گیا۔ مغربی استاد محترم نے میرے ارادے کو دیکھ کر فرمایا، اچھا میں پڑھتا جاتا ہوں، آپ سنتے جائیں تاکہ اس طرح فن قرأت کی تکمیل ہو جائے۔ لہذا اس طور سے تکمیل کی۔ مولانا حاجی رحمۃ اللہ سے ملاقات۔ مدرسہ سولتیہ میں قیام کے دوران ایک روز رحمۃ اللہ صاحب نے آپ سے ملاقات پر پوچھا، جہاز میں مسئلہ ندائے غائبانہ پر آپ کی کسی شخص سے گفتگو ہوئی تھی؟ آپ نے فرمایا ہاں ہوئی تھی، اور جو الفاظ آپ نے کہے تھے بطور معذرت کہا کہ آپ کے متعلق میں نے یہ الفاظ بھی کہے تھے۔ مولانا نے دریافت کیا کہ اس سلسلے میں آپ کا مسلک کیا ہے؟ فرمایا میں جائز سمجھتا ہوں۔ مولانا نے دلیل طلب کرتے ہوئے کہا کہ یا رسول اللہ کی ندا حاضر و ناظر ہونے کی متقاضی ہے، حالانکہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم ہر جگہ حاضر نہیں ہیں اور نہ ہر ایک کے ناظر ہیں۔ حضرت نے جواب دیا کہ بخاری شریف میں متفق علیہ حدیث یعنی مسلم و بخاری میں بھی ہے کہ نکیر مردہ سے چند سوالات کرتے ہیں، جن میں ایک سوال یہ ہوتا ہے، تم اس شخص محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کیا اعتقاد رکھتے تھے؟ حاضر موضوع محسوس مبصر کے لیے اور رجل موضوع ہے مذکر مفرد کے لیے جو آدم سے ہو، لہذا وہاں قبر میں محسوس مبصر مرد کا ہونا ضروری ہے، اور وہ خود حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی ہے، کیونکہ جب تک کسی لفظ کے وضعی معنی ہو سکیں غیر وضعی معنی لینا خلاف اصل ہے۔ جب ایک ہی وقت میں کثیر التعداد مخلوق مرتی ہے اور حسب مضمون حدیث مذکور ہر جگہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا بیک وقت موجود ہونا ثابت ہوا، تو کیا بعید کے روئے زمین پر ہر جگہ آپ حاضر ہوں؟ اس تقریر کا یہ اثر ہوا کہ حاجی رحمۃ اللہ صاحب گرویدہ ہو گئے اور فرمایا کہ یہ علم لدنی ہے، ہم سالہ سال بخاری شریف کی یہ حدیث درس میں پڑھا رہے ہیں، لیکن ان معنی کی طرف کبھی ذہن ہی نہیں گیا جو آپ نے استنباط کیے ہیں۔ حضرت حاجی رحمۃ اللہ چونکہ ایک محقق اور مصنف مزاج عالم تھے، اس لیے شرح دلیل سے ندائے غائبانہ کی معقول وجہ سمجھ میں آ جانے پر فوراً اپنے سابقہ مسلک کو تبدیل فرما لیا۔ اس مسئلہ حاضر و ناظر کے متعلق باب مکتوبات و ملفوظات میں حضرت قبلہ عالم قدسرہ کا ایک مکتوب بھی قابل دید ہے۔ آپ کی کتاب اعلیٰ کلمت اللہ کے آخر میں ندائے غائبانہ اور علم غیب وغیرہ مسائل پر مکمل تحقیق موجود ہے۔ دجال کے طواف کعبہ کی توجیہ۔ اس گفتگو کے بعد حضرت مولانا حاجی رحمۃ اللہ نے
ایک اور حدیث کی تعویل دریافت کی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور دجال کو طواف کرتے دیکھا جو دونوں دو آدمیوں کے کندھوں پر ہاتھ رکھ کر طواف کر رہے تھے، لیکن ایک دوسری حدیث شریف میں ہے کہ دجال کعبہ شریف میں داخل نہیں ہو سکے گا۔ علماء نے اس کی مختلف تعویلیں کی ہیں لیکن کسی تعویل سے تسلی نہیں ہوئی۔ آپ کے نزدیک ان دونوں احادیث میں مطابقت کی کیا صورت ہے؟ حضرت قبلہ عالم قدس نے فرمایا کہ پہلی حدیث لفظ یطوف آیا ہے، کعبہ شریف کا ذکر نہیں۔ ہر شخص حضرت باری تعالیٰ از اسما کے کسی نہ کسی اسم صفاتی کا مظہر ہوتا ہے اور دیگر اسما اس اسم کے معاون اور ماتحت ہوتے ہیں۔ حضرت عیسیٰ اسم ہادی کے مظہر ہوتا ہے اور اس اسم کے دو معاون اسما کی معاونت سے اس اسم کا طواف کر رہے ہیں، اور دجال اسم مزل کا مظہر ہے اور اس اسم کے ماتحت اسما کی مدد سے اس اسم کا طواف کر رہا ہے۔ حضرت قبلہ عالم قدس کی اس تعویل کا ماخذ فتوحات مکیہ تھا اور مولانا کو یہ وضاحت بہت پسند آئی، یعنی حدیث پاک کا مطلب یہ ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے مشاہدہ فرمایا کہ عیسیٰ ابن مریم اور دجال دونوں اپنے اپنے بیت اللہ اسماعی کا طواف کر رہے ہیں۔ ایک یہدی معیشہ کے اسباب میں سرگرم عمل و کمر بستہ ہے۔ ہادی اور مزل کا موصوف چونکہ ذات واحدہ ہے، لہذا عالم رویا میں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک ہی بیت اللہ مشہود ہوا۔ دوسری حدیث جس میں دجال کی عدم رسائی بیت اللہ کا ذکر ہے وہ بھی صحیح ہے۔ ہمارا ایمان ہے کہ حسب ارشاد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم دجال کو عالم شہادت میں بیت اللہ تک رسائی نہ ہوگی۔ آمدم برسر مطلب منکر نکیر کے قبر میں سوالوں کا ذکر ہوا تھا۔ ایک سوال پر بحث کچھ طویل ہو گئی۔ اب ان سوالات کے جوابات، پھر ان جوابات پر فرشتوں کا ارشاد اور قبر کا عذاب، پھر چند گناہوں سے عذاب قبر جو حدیث سے ثابت ہے، پھر ایمان والوں کا منکر نکیر کو جواب دینا اور ان پر انعام و اکرام، قبر میں ان پر راحت، پھر اصحاب قبور سے استمداد، صحابہ کرام، اولیاء کرام، علماء کرام کا امداد حاصل کرنا ذکر کروں گا۔ انشاءاللہ اسی ترتیب کو مد نظر رکھنے کا ارادہ ہے۔ اجمالی طور پر ذکر کر دیا ہے تاکہ سمجھنے میں آسانی ہو۔ اس طرح مختلف احادیث مبارکہ کے مفہوموں کو جمع کرنے میں آسانی ہوگی۔ اس ویڈیو میں یہاں تک ہی، پھر انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آگے کنٹینیو کریں گے۔ اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے، سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اللہ حافظ۔